बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती कहाँ बनी, कितने वक्त में बनी, किस चीज की थी, कितनी लंबी और कितनी चौड़ी थी, उसकी कितनी मंजिलें थी, कश्ती में कुल कितने अफराद सवार थे, शैतान कश्ती में क्यों सवार हुआ था, कौन सा ऐसा जानवर था जो कश्ती में सवार ना होने की वजह से नापैद हो गया, कितने साल तक कश्ती पानी में तैरती रही और कश्ती जब रुकी तो उसको कहाँ छुपाया गया, क्या कश्ती अब दरियाफ्त हो चुकी है। दोस्तों, आज की वीडियो में इन सब सवालात के तफसीलन जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में दिए जाएंगे। वीडियो बहुत ही मालूमाती होने वाली है और हमारी मेहनत ये मुतालबा करती है कि इसको पूरा देखा जाए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम कुफ्र और शिर्क में गर्क थी। शैतान की पैरोकारी करते हुए उन्होंने 5 बड़े बुत बना रखे थे जिनकी वो इबादत किया करते थे। उनके नाम वद, सुवा, यागूस, याऊक और नस्र थे। उसके अलावा भी हर तरह की बुराई उस कौम में आम हो चुकी थी। फिर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के पड़पोते हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने नबुव्वत का ऐलान फरमाया और लोगों को एक खुदा की इबादत करने की दावत देने लगे। याद रहे कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम ही वो पहले रसूल हैं कि जिन्होंने कुफार को तबलीग की और सबसे पहले उनकी कौम पर दुनियावी अजाब नाजिल हुआ। अल्लाह पाक फरमाता है, बेशक हमने नूह को उसकी कौम की तरफ भेजा कि उनको डरा उससे पहले कि उन पर दर्दनाक अजाब आए। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक तबलीग की, लेकिन सिर्फ 80 लोग आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाए और बाकी सारी कौम आप पर जुल्म और सितम करती रही। बाज रवायात के मुताबिक इराक का शहर राफदीन आपका मस्कन था। कौम ने आप अलैहिस्सलाम पर एतराजात वारिद किए तो आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें गौर फिक्र की दावत दी और एतराजात के जवाबात दिए, लेकिन कौम ने आप अलैहिस्सलाम से अज़ाब इलाही का मुतालबा किया तो आप अलैहिस्सलाम ने उन्हें तनबीह फरमाई। नीज उन लोगों ने आप अलैहिस्सलाम से मुतकब्बराना कलाम किया। आपकी कौम ने आपसे कहा, अगर तबलीग से बाज ना आए तो तुम्हें संसार कर देंगे। नाउज़ बिल्लाह, आपकी कौम आपको पागल कहकर पुकारती थी और मरने से पहले हर बंदा अपनी औलाद को नसीहत करता था कि नूह दीवाने की बातों पर कान न धरना। फिर जब अल्लाह पाक ने वही की कि जो ईमान ला चुके हैं उनके अलावा अब आप पर कोई ईमान ना लाएगा, तो फिर आपने बारगाहे इलाही में मनाजात की और आपकी दुआ कबूल हुई और अल्लाह पाक ने आपको एक कश्ती बनाने का हुक्म दिया। अल्लाह ने हुक्म दिया कि कश्ती नूह में सवार होने वालों के अलावा दुनिया की तमाम मखलूक तबाह बर्बाद कर दी जाएंगी। कुरान में इरशाद बारी ताला है, और नूह को वही हुई कि तुम्हारी कौम से मुसलमान ना होंगे मगर जितने ईमान ला चुके, तू गम न खा इस पर जो वो करते हैं और कश्ती बना हमारे सामने और हमारे हुक्म से, और जालिमों के बारे में मुझसे बात ना करना, वो जरूर डबोए जाएंगे। और नूह कश्ती बनाता है और जब उसकी कौम के सरदार उस पर गुजरते उस पर हंसते, बोला, अगर तुम हम पर हंसते हो तो एक वक्त हम तुम पर हंसेंगे। जैसा तुम हंसते हो तो अब जान जाओगे किस पर आता है वो अजाब कि उसे रुसवा करे और उतरता है वो अजाब जो हमेशा रहे। आपने अल्लाह के हुक्म से शहर के बाहर कश्ती बनाने का इरादा किया। अभी तूफान आने में 200 साल बाकी थे और आप अलैहिस्सलाम को कश्ती बनाने के लिए लकड़ी की जरूरत थी। लिहाजा आप अलैहिस्सलाम ने लकड़ी हासिल करने की गर्ज से सागवान नामी कुछ दरख्त लगाए जिनकी लकड़ी बहुत मजबूत होती है। ये दरख्त 100 साल में तैयार हुए। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने ईमान लाने वालों के साथ मिलकर दुनिया की पहली कश्ती बनाने का काम शुरू कर दिया। कश्ती की तैयारी के दौरान आपकी कौम ने आपको बहुत तकालीफ दी, यहाँ तक कि कश्ती पर फुजला भी करते रहे, लेकिन आप सब कुछ बर्दाश्त करते हुए कश्ती की तैयारी में लगे रहे। ये कश्ती कमोबेश 100 सालों में तैयार हुई। ये कश्ती 300 गज लंबी, 50 गज चौड़ी और 30 गज ऊंची थी। कश्ती का अगला हिस्सा मुर्गे के सर और पिछला हिस्सा उसकी दुम जैसा था। कश्ती के ऊपर तारकोल का लेप किया गया। कश्ती में 3 दरवाजे रखे गए। कश्ती की कुल 3 मंजिलें बनाई गईं। फिर एक दिन अल्लाह के हुक्म से हजरत नूह के तनूर से पानी उबल आया तो वो समझ गए कि अब अजाब आना शुरू हो गया है। अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाता है, जब हमारा हुक्म आया और तनूर उबला, हमने फरमाया कश्ती में सवार कर ले हर जिन्स में से एक जोड़ा, नरो मादा, और जिन पर बात पड़ चुकी है उनके सिवा अपने घर वालों और बाकी मुसलमानों को, और उसके साथ मुसलमान ना थे मगर थोड़े। इमाम अहमद अल-सावी लिखते हैं कि जब तूफान शुरू हुआ तो जमीन पानी उबलने लगी और आसमान पानी बरसाने लगा। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती में दरिंदों, चरिंदों और परिंदों और
قسم قسم کے حشرات الارض کا ایک ایک جوڑا نر و مادہ سوار کر دیا اور خود آپ اور آپ کے تینوں فرزند یعنی حام، سام اور یافس اور ان تینوں کی بیویاں اور آپ کی مومنہ بیوی اور 72 مومنین مرد و عورت کل 80 انسان کشتی میں سوار ہو گئے، اور آپ کی ایک بیوی وائلہ جو کافر تھی اور آپ کا ایک لڑکا جس کا نام کنعان تھا، یہ دونوں کشتی میں سوار نہ ہوئے اور طوفان میں غرق ہو گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں 40 مرد اور 40 عورتیں تھیں، مگر آپ کی اولاد کے سوا کسی کی نسل نہ چلی، اسی لیے آپ کو آدم ثانی کہا جاتا ہے۔ دوستو، کشتی کی سب سے نچلی منزل پر درندے، پرندے اور حشرات الارض کو رکھا گیا، درمیانی منزل پر چوپائے اور دیگر جانور رکھے گئے، جبکہ سب سے اوپر والی منزل پر انسان تھے۔ عذاب کے دنوں میں مسلسل 40 دن بارش ہوتی رہی اور زمین بھی پانی اگلتی رہی، یہاں تک کہ پانی میں اونچے اونچے پہاڑ بھی ڈوب گئے۔ کشتی کے علاوہ کوئی بھی اس طوفان سے نہ بچ سکا۔ 150 دن تک یہ کشتی مسلسل ہچکولے کھاتی رہی، پھر آخر یہ طوفان تھم گیا اور 10 محرم الحرام یعنی عاشورہ کے دن یہ کشتی عراق میں موجود جودی پہاڑ پر پہنچ کر ٹھہر گئی، اور پھر سب لوگوں نے شکرانے کے طور پر اس دن کا روزہ بھی رکھا۔ یہ دنیا کی پہلی کشتی کا سفر اپنے اختتام کو پہنچا۔ دنیا کے مشہور جریدے کرسچین سائنس مانیٹر کے ماہرین کا کہنا ہے کہ کشتی نوح علیہ السلام کی باقیات مشرقی ترکی میں واقع کوہ ارارات پر ملی ہیں، جو کہ 1400 فٹ اونچی چوٹی ہے۔ کشتی کی 3 منزلیں ہیں اور یہ ہزاروں میٹر برف کے نیچے دبی ہوئی تھی۔ چینی اور یورپی ماہرین جبکہ تمام اہل کتاب کے ماہرین یہ مانتے ہیں کہ یہی حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے۔ یہ کشتی 4800 قبل مسیح کی ہے۔ اگر مطالعہ کیا جائے تو مسلم محققین نے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے رکنے کی جگہ جودی پہاڑ لکھی ہے، جبکہ یہ پہاڑ کوہ کردہ کا حصہ ہے۔ یہاں پر ہی حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے ساتھیوں سے مل کر ایک مسجد تعمیر کی جس کو سمانین مسجد کہا جاتا ہے، اور انہوں نے خسران شہر آباد کیا۔ آپ کا مزار مبارک لبنان میں واقع ہے۔ آج کل بہت سی بے بنیاد ویڈیوز میں یہ بتایا جاتا ہے کہ شیطان گدھے کی دم کے ساتھ لٹک کر سب سے آخر میں حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں داخل ہوا۔ تو دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ اس میں کوئی سچائی نہیں، کشتی میں کوئی بھی جن اور شیطان موجود نہیں تھا، اور نہ ہی ایسی کوئی مستند روایت موجود ہے۔ البتہ سوچنے کی بات تو یہ ہے کہ احکامات الہی کی نافرمانی دنیا اور آخرت میں ذلت و رسوائی کا باعث ہے، لہٰذا عبرت حاصل کریں، اللہ پاک کی نافرمانیوں سے بچیں۔ قرآن کریم کے اس واقعے سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ قوم نوح اللہ پاک کی نافرمانیوں کی وجہ سے غرق ہوئی، اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی اور اپنے آنے والی نسلوں کی خیریت و بقا کے لیے اللہ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانیوں سے ہمیشہ بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ اے اللہ پاک، ہم سب کو ہدایت عطا فرما اور ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دے۔ ہم آج دوبارہ گناہ نہ کرنے کا عہد کرتے ہیں۔ ہمیں بروز قیامت نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا، نہ جانے کس کی آمین کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول ہو جائیں۔